हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम। दिस इज डॉक्टर गुलाइशा भट्टी। इंटरनेशनल स्पोर्ट्स है ना, वो बड़ा यूनिफाइंग फिनोमेना होते हैं जिसके अंदर वो लोगों को कनेक्ट किया जाता है, स्पेशली अक्रॉस द बॉर्डर्स। लेकिन हमने देखा है कि रिसेंट ईयर्स में जिस तरह से इंडियन स्पोर्ट्स जो है वो इंक्रीजिंगली इन्फ्लुएंस्ड हो रही हैं जियो पॉलिटिक्स से। यानी इंडिया की जो भी जियो पोलिटिकल टेंशन चल रही है, ये किसी भी मुल्क के साथ उसके जो हालात बेहतर नहीं चल रहे, तो वो उसका इन्फ्लुएंस जो है ना वो उसकी पॉलिटिक्स में भी आ रहा है। और स्पेशली जो एक्सट्रीमिस्ट हिंदुत्व आइडियोलॉजी है वो बहुत प्रोमिनेंट नजर आती है हमें इंडियन पॉलिटिक्स के अंदर भी। इसके सबसे जो रीसेंट एग्जांपल है जो हम आज डिस्कस भी करने वाले हैं वो ये है कि इंडियन प्रीमियर लीग 2026 में जब ऑक्शन हुआ लास्ट मंथ, तो उसमें कोलकाता नाइट राइडर्स जो हैं उसको जिसको को ऑनर कहते हैं शाहरुख खान, उन्होंने एक्वायर किया एक बांग्लादेशी पेसर को, मुस्तफिजुर रहमान को 9.2 करोड़ में। अब ये जो एक्विजिशन थी जब ये हुई तो उस वक्त क्योंकि डिप्लोमेटिक टेंशन चल रही है इंडिया और बांग्लादेश के दरमियान में, हमने देखा कि हसीना वाजिद की जब हुकूमत ख़त्म हुई किस तरह से वो उनको असाइलम मिल गया इंडिया के अंदर, और जिस तरह से प्रोटेस्ट स्टार्ट हुए बांग्लादेश के अंदर, बिकॉज इंडियन जो इन्वॉल्वमेंट है वो बहुत ज़्यादा है इंटरनल पॉलिटिक्स ऑफ बांग्लादेश में। और उस पर अब बांग्लादेश जो है वो उसमें बहुत ज़्यादा रिएक्शन बहुत स्ट्रांग आ रहा है। तो इन सारी चीज़ों को देखते देखते हो, साथ ही न्यू दिल्ली जो है वो ये कहती है कि ढाका के अंदर जो है वो वायलेंस है अगेंस्ट हिंदू माइनॉरिटीज़। अब इन चीज़ों को देखते हुए अब हुआ ये कि जो डेथ्स हुई उसमें कुछ हिंदू माइनॉरिटीज़ की, उसके ऊपर भी बहुत रिजेंटमेंट थी इंडिया के अंदर। खैर एनीवेज ये सारी चीज़ें देखकर एक पॉलिटिकल टेंशन जो है वो सबसे ज़्यादा इसमें शामिल है जो इंडिया के अंदर मौजूद है अगेंस्ट बांग्लादेश। और ये अपने टाइम के सबसे ज़्यादा लोएस्ट रिलेशन है इन दोनों मुल्कों के दरमियान में। तो इससे फिर ये हुआ कि बीजेपी के जो लीडर हैं और जो फॉर्मर एमएलए के हैं संगीत सोम जो है, उन्होंने खान जो है उसको लेबल करना शुरू कर दिया कि ही इज़ अ ट्रेटर। अब ट्रेटर आप एक ऐसे शहरी को कह रहे हैं जो सिर्फ इस बेसिस के ऊपर क्योंकि वो मुसलमान है, ऑल्दो कि वो अगर अपनी लॉयल्टी शो भी करते रहते हैं, इसके बावजूद जो मुस्लिम्स हैं इन इंडिया दे हैव बीन शोइंग देयर कि उनको प्रूफ देना पड़ता है हर बार अपनी लॉयल्टी और पैट्रियटिज्म का इन इंडिया। तो अब वो जब गद्दार कह रहे हैं शाहरुख खान को, तो वो इस बेस के ऊपर कह रहे हैं कि आपने वो बांग्लादेशी जो पेजर है उसको क्यों एक्वायर किया है। तो ये वो कह रहे हैं कि बेसिकली आप जो है ना इंडिया के अगेंस्ट काम कर रहे हैं, यू आर वर्किंग अगेंस्ट द इंडिया, क्योंकि आपने नेशनल इंटरेस्ट को बिट्रे किया और आपने एक ऐसे प्लेयर को हायर किया है जो बांग्लादेशी है। अब क्योंकि पब्लिकली उन्होंने ये इसके ऊपर मुस्तफिजुर रहमान को कहा कि वो कभी भी अलाउ नहीं उनको किया जाएगा कि वो एयरपोर्ट को लीव करे, इवन अगर वो इंडिया आ भी जाते हैं। तो ये वो सेंटिमेंट्स हैं जो जाहिर करते हैं इंडियन पॉलिटिकल टेंशन को, यानी उनकी जो स्पोर्ट्स है वो उनकी पॉलिटिक्स से अलग नहीं है। हमने ये देखा पाकिस्तान के सिनेरियो में भी, जिस तरह से प्रीवियसली ड्यूरिंग द मैच हाथ ना मिलाना या फिर ग्रीटिंग्स ना करना, और या फिर इस तरह से ऑल्दो की स्पोर्ट्समैनशिप शो हो रही होती है जब आप किसी स्पोर्ट्स का हिस्सा होते हैं, लेकिन उसमें भी अगर पॉलिटिक्स इन्वॉल्व हो जाती हैं तो वो जो पर्पस है ना फॉर दैट स्पोर्ट्स वो फिर फुलफिल नहीं होता। खैर कमिंग बैक टू द टॉपिक, अब हुआ ये कि जैसे ही ये प्रोटेस्ट उन्होंने किया सौम ने, तो साथ ही जो स्पिरिचुअल लीडर्स हैं जितने भी जैसे जो गंदरनाथ स्वामी जो हैं उन्होंने, और फिर जो ठाकुर है उन्होंने बीजेपी से उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि जितने भी वो है प्लेयर हैं जो बांग्लादेश से खेलने आते हैं, और स्पेशली मुस्तफिजुर रहमान को जो आप पैसे दे रहे हैं, ये सारे पैसे आप रीडायरेक्ट करें टू द फैमिलीज ऑफ विक्टिम इन बांग्लादेश। और साथ ही बीजेपी के जो एमएलए हैं किशोर गुजर जो है, उन्होंने भी क्रिटिसाइज किया शाहरुख खान को, और उन्होंने कहा कि देखें कि हम लोगों को कहना शुरू करिए कि आपने जो है वो शाहरुख खान की मूवीज़ नहीं देखनी। और साथ ही साथ सोशल मीडिया पे बहुत शदीद प्रोटेस्ट उन्होंने किया और ने कहा कि देखो ये तो जिहाद का एक तरीका है। यानी वो सारी जो नैरेटिव था उनका वो हिंदुत्व आइडियोलॉजी पे बेस करता था, और उनका रिएक्शन एक इंडियन के टुवर्ड्स है सिर्फ इसलिए क्योंकि वो एक मुसलमान भी हैं। अब ये सारी चीज़ें जो है ना, अब इसको इस सिनेरियो को अंडरस्टैंड करने के लिए ज़रूरी है कि देखिए जब भी कोई हायरिंग होती है तो उसमें बीसीसीआई यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोल ऑफ क्रिकेट इन इंडिया और उसका बहुत रोल होता है, आईसीसी का बहुत रोल होता है। तो उनसे कंफर्मेशन होने के बाद ये हायरिंग होती है। यूजुअली ऑनर जो है वो उसकी एज सच उतनी से नहीं होती है जब तक कि अप्रूवल नहीं हो जाते बीसीसीआई से या आईसीसी से। तो इसको रिवर्ट तो कर लिया गया इस डिसीजन को मुस्तफिजुर रहमान को हायर करने का,
لیکن اس سے ایک چیز یہ سامنے آتی ہے, وہ یہ ہے کہ چاہے کتنا بھی زیادہ دیکھا جائے کہ مسلمز ان انڈیا دے آر showing their patriotism in any case, اس کے باوجود کہیں نہ کہیں اگر ایسا کوئی اسٹیپ ہو جاتا ہے جس میں ان کو کرٹیسزم کہیں نہ کہیں سے انڈین گورنمنٹ سے فیس کرنا شروع ہو جاتا ہے. اب یہ ہے کہ یہ جو انڈیویجول ٹیم اونرز ہوتے ہیں ان کی ایسا کوئی یونیلیٹرل انوائٹ نہیں کرتے وہ کسی کو کہ آپ آئیں اور ہماری لیگ میں کھیلیں, بلکہ یہ ایک پراپر بڈ ہوتی ہے جو پری اپرووڈ لسٹ سے آتی ہے, اور جو پری اپرووڈ لسٹ ہے یہ بی سی سی آئی سے جو ہے اس سے اپروو ہوتی ہے, آئی سی سی سے اپروو ہوتی ہے. تو اسپورٹس کا بائیکاٹ انڈیا میں کرنا یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. 2009 سے لے کر ابھی تک پاکستان جو ہے, پاکستانی جو پلیئر ہیں وہ بھی آئی پی ایل میں نہیں کھیل سکتے, صرف اس لیے کیونککہ پاکستان انڈیا کی ڈپلومیٹک ٹینشنز, اور یہ جو ڈپلومیٹک ٹینشنز ہیں کیونکہ اب انڈیا اور بنگلہ دیش کی ہیں تو اب بنگلہ دیشی پلیئرز جو ہیں وہ now they are not allowed for it. تو اس سے ایک چیزیں ظاہر ہوتی ہے کہ اسپورٹس جو ہیں بیسیکلی سنس دا ہیومن کائنڈ, یعنی ہسٹری میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی اسپورٹس کی بات ہوتی ہے, فیفا کی بات ہوتی ہے یا اولمپکس کی بات ہوتی ہے, تو یہ گریس اس کی ٹائم پیریڈ میں ہم نے دیکھا کہ وہ جو جتنی بھی زیادہ جو گیمز یا اسپورٹس جب اسٹارٹ کی جاتی تھی, اسپیشلی وہ جس میں بہت ساری نیشنز انوالو ہوتی تھی, تو اس کا پرپس ہوتا تھا کہ جب آپ ساتھ کھیلتے ہیں تو پھر دین ہارمنی, جب اسپورٹس مین شپ اور پھر میوچل انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی ہے. لیکن اس طرح سے انڈیا کی پالیٹکس کا بہت زیادہ انٹرفیئر اس کی سپورٹس کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ ہارمفل ہے اس پرپس کو جو بیسیکلی اسپورٹس کے لیے کے ساتھ اٹیچ کیا گیا تھا. اور جو یوزلی ہم دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی انٹرنیشنل کرکٹرز ہیں وہ بھی انڈیپینڈنٹ جو پروفیشنلز ہوتے ہیں وہ ہمیشہ ویلیو کرتے ہیں اپنے اسکلز آن دا فیلڈ کو. وہ یہ نہیں دیکھ رہے ہوتے کہ ان کے ملکوں میں پالیٹکس میں ان کی کیسے تعلقات چل رہے ہیں. اور انٹرنیشنل پلیئرز بھی جو ہیں وہ نیوٹرل ہوتے ہیں, وہ ایتھلیٹ ہوتے ہیں, وہ اپنے اسٹیٹ کو ریپرزینٹ تو کر رہے ہوتے ہیں لیکن ان کا ایز سچ کسی پولیٹیکل ایجنڈا کا وہ حصہ نہیں ہوتے. لیکن مستفیض الرحمان کا یہ کیس دیکھنا ہم نے, یا پاکستان کے پلیئرز کو 2009 سے دے آر ناٹ الاؤڈ ٹو پلے آئی پی ایل, تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو یہ نظر آتی ہیں کہ یہ جو ہندوتوا آئیڈیالوجی ہے یہ اتنی اسٹرانگ ہے کہ وہ ایون اگر اسپورٹس کے اندر ان کو نظر آتا ہے کہ پاکستان یا بنگلہ دیشی پلیئر جو ہے وہ ان کو کسی نہ کسی طرح سے فائدہ ہو رہا ہے اور وہ آ کے کھیل بھی رہے ہیں اینڈ دے آر ارننگ ٹو, تو وہاں پر پھر وہ اپنا پولیٹیکل ایجنڈا لے کر سامنے آ جاتے ہیں. ہاؤ ایور اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو کرنٹ کلائمیٹ ہے پولیٹیکل وہ آبویسلی وہ ایسا شو کر رہا ہے کہ انڈیا جو ہے اس کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہے ان بنگلہ دیش کے پولیٹیکل ارینا کے اندر, اور بنگلہ دیش کے اندر جو ریئیکشن سامنے آتا ہے وہ دیٹ از سم تھنگ ناٹ ویری سوٹیبل فار انڈیا. لیکن اس میں دو ملکوں کی ڈپلومیٹک ٹینشن میں آپ یہ دیکھیں کہ آپ اپنے ہی ملک کے ایک ایسے شہری کو جو صرف مسلمان ہیں ان بیسس کے اوپر آپ ان کو اسپیسیفکلی ٹارگیٹ کر رہے ہیں کیونکہ آپ کے پیچھے ایک آئیڈیالوجیکل فریم ورک ہے. اور جو شاہ رخ خان ہے وہ کیونکہ کو اونر ہیں اس کے, تو اس لیے سارے کا سارا اینگر بجائے اس کے آئی سی سی آئی یا بی سی سی آئی کی طرف ہوتا, سارا اینگر جو ہے وہ اس کو اونر کی طرف ہو گیا کیونکہ وہ کو اونر جو ہے وہ مسلمان ہے. تو یہ ان کو ساتھ ہی یہ بھی کہنا شروع کر دیا کہ یہ کہ انٹرنل اینمی ہے, اور یہ نیریٹو جو ہے نا یہ بہت سارے مسلمان جو ہیں وہ انڈیا میں فیس کرتے ہیں. تو یہ انٹائر ایپیسوڈ یہ ہائی لائٹ کرتی ہے کہ ایون کہ آئی پی ایل جو ہے نا اب وہ بھی ایک پرائمری سٹیج بن گیا ہے آئیڈیالوجی کو اسرٹ کرنے کا, آئیڈیالوجی کو امپلیمنٹ کرنے کا, اور جو پروفیشنل سٹیٹس ہے کسی بھی سپورٹس کا یا کسی بھی سپورٹس ریلیٹڈ آرگنائزیشنز کا وہ جو ہے نا وہ اٹ ہیز بیکم زیرو ناؤ. اور یہ بہت ڈینجرس ہوتا ہے ایسے ممالک کے اندر جہاں پر حالات کو بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن کیونکہ ایک اسپیسیفک آئیڈیالوجی نہیں چاہتی ہے یہ, تو اس کی وجہ سے یہ جو ایون کہ اسپورٹس جو ہیں وہ بھی پلوٹ ہوتے ہیں, ان کا انوائرمنٹ بھی پلوٹ ہوتا ہے, اور اس میں بھی رائیول اسٹیٹ کا کانسیپٹ جب آتا ہے تو اسپورٹس میں وہ پلیئر کھیل نہیں سکتے. سو آئیڈیلی یہ ہونا چاہیے کہ اسپورٹس کا جو سینیریو ہے, جو اسپورٹس کی جو تھیم ہے, جو اسپورٹس کا جو ایٹماسفیئر ہے, اٹ شوڈ بی فار فار اوے فرام دیٹ پولیٹیکل ٹینشن واٹس ایور کوئی بھی 2 یا 3 اسٹیٹس فیس کر رہی ہیں آپس میں. اینی ویز یہ جو آئیڈیالوجیکل شفٹ آیا ہے
انڈین پالیٹکس کے اندر اور جو انفلوئنس وہ فیس کر رہے ہیں یہ بہت ڈینجرس ہے اور یہ کسی بھی ملک کی اسپورٹس کے لیے ہیلدی کنسیڈر نہیں کیا جاتا. I would really like to know your opinion about it. Please comment section میں comment کریں, like this video and subscribe the channel. And in the next video, we are going to discuss another international issue. Thank you.